अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा, अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन किराम, आसान दर्स कुरान के अंदर 12वें पारे का 8वां रुकू है, जिसके अंदर सूरह नंबर 11 की 12 आयतें हैं। आयत नंबर 84 से आयत नंबर 95 तक, 84 से 95 तक। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व इला मदयन अख़ाहुम शुअयबा क़ाल या क़ौम अब्दुल्लाह मा लकुम मिन इलाहिन ग़ैरुहु वला तनक़ुसुल मिक्याल वल मीज़ान इन्नी अराकुम बिख़ैरिन व इन्नी अख़ाफ़ु अलैकुम अज़ाब यौमिन मुहीत। और हमने मदियन की तरफ उनके भाई शुएब अलैहिस्सलातु वस्सलाम को भेजा। उन्होंने कहा, ऐ मेरी कौम, तुम अल्लाह की इबादत करो, उसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं, और तुम नाप तौल में कमी न करो। बेशक मैं तुम्हें आसूदा हाल देखता हूँ, और बेशक मुझे तुम पर ऐसे दिन का अजाब का डर है जो तुमको घेरने वाला है। वया कौम औफुल मिक्याल वल मीज़ान बिलक़िस्त वला तबख़सुन्नास अशियाअहुम वला तअसौ फ़िल अर्ज़ि मुफ़सिदीन। और ऐ मेरी कौम, नाप तौल इंसाफ के साथ पूरा करो, और लोगों को उनकी चीज़ें कम न दो, और ज़मीन में फ़साद न फैलाते फिरो। बक़ियतुल्लाहि खैरुल लकुम इन कुंतुम मुअमिनीन वमा अना अलैकुम बिहफ़ीज़। अल्लाह की दी हुई चीज़ बचत तुम्हारे लिए बहुत बेहतर है अगर तुम मोमिन हो, और मैं तुम पर निगहबान नहीं। क़ालू या शुअयब असलातुका तअमुरुका अन नतरुका मा यअबुदु आबाउना औ अन नफ़अला फ़ी अम्वालिना मा नशा इन्नका लअंतल हलीमुर रशीद। उन्होंने कहा, ऐ शुएब, क्या तेरी नमाज तुझे ये हुक्म देती है कि हम उन माबूदों को छोड़ दें जिन्हें हमारे बाप दादा पूजा करते थे, या हम अपने मालों में वो ना करें जो हम करना चाहें? बस तू ही बड़ा बुर्दबार और समझदार आदमी है। क़ाल या क़ौम अरअय्तुम इन कुन्तु अला बय्यिनतिन मिन रब्बी व रज़क़नी मिन्हु रिज़्क़न हसना वमा उरीदु अन उख़ालिफ़कुम इला मा अनहाकुम अन्हु इन उरीदु इल्ला लिस्लाह मस्तताअतु वमा तौफ़ीक़ी इल्ला बिल्लाह अलैहि तवक्कलतु व इलैहि उनीब। शुएब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा, ऐ मेरी कौम, भला बतलाओ तो, अगर मैं अपने रब की तरफ से वाज़ेह दलील पर हूँ, और उसने मुझे अपनी तरफ से अच्छा रिज़्क़ अता किया है, और मैं ये नहीं चाहता कि उन कामों में तुम्हारी मुखालिफत करूँ, यानी उनका इर्तिकाब करूँ जिनसे तुम्हें रोकता हूँ। मैं तो सिर्फ़ तुम्हारी इस्लाह चाहता हूँ जहाँ तक मैं कर सकूँ, और मुझे उस काम की तौफ़ीक़ का मिलना अल्लाह ही की मदद से है। उसी पर मैंने भरोसा किया और उसी की तरफ मैं रुजू करता हूँ। वया कौम ला यजरिमन्नकुम शिक़ाक़ी अन युसीबकुम मिस्लु मा असाब कौम नूहिन औ कौम हूदिन औ कौम सालिह वमा कौम लूतिन मिनकुम बिबईद। और ऐ मेरी कौम, मेरी मुखालिफत तुम्हें ऐसे काम पर न उकसाए कि तुम्हें भी वैसा अजाब आ पहुँचे जैसा कौम नूह या कौम हूद या कौम सालेह को पहुँचा था, और कौम लूत का ज़माना तो तुमसे ज़्यादा दूर भी नहीं। वस्तग़फ़िरू रब्बकुम सुम्मा तूबू इलैहि इन्न रब्बी रहीमुन वदूद। और तुम अपने रब से माफ़ी मांगो, फिर उसकी तरफ तौबा करो, बेशक मेरा रब निहायत मेहरबान और अपनी मखलूक से बहुत मोहब्बत करने वाला है। क़ालू या शुएब मा नफ़क़हु कसीरम मिम्मा तक़ूलु व इन्ना लनराका फ़ीना ज़ईफ़ा वलौला रहतुका लरजमनाका वमा अंता अलैना बिअज़ीज़। उन्होंने कहा, ऐ शुएब, तेरी बहुत सी बातें हमारी समझ में ही नहीं आती, और बेशक हम तुझे अपने दरमियान कमज़ोर देखते हैं, और अगर तेरी बिरादरी यानी कबीला का ख्याल न होता तो हम ज़रूर तुझे संगसार कर देते, और तू हम पर किसी तरह भी गालिब नहीं। क़ाल या कौम अरहती अअज़्ज़ु अलैकुम मिनल्लाह वत्तख़ज़्तुमूहु वराअकुम ज़हरिया इन्न रब्बी बिमा तअमलून मुहीत। शुएब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा, ऐ मेरी कौम, क्या मेरी बिरादरी तुम पर अल्लाह से ज़्यादा भारी है, और तुमने अल्लाह को पशे पुश डाल रखा है? बेशक जो कुछ तुम कर रहे हो मेरा रब उसे घेरने वाला है। वया कौम मलू अला मकानतिकुम इन्नी आमिल सौफ़ तअलमून मन यातीहि अज़ाबुन युख़ज़ीहि व मन हुवा काज़िब वरतक़िबू इन्नी माकुम रक़ीब। और ऐ मेरी कौम, तुम अपनी जगह अमल करो, बेशक मैं भी अपनी जगह अमल कर रहा हूँ। अनकरीब तुम जान लोगे कि किस पर रुस्वा कुन अज़ाब आता है और कौन झूठा है, और तुम इंतज़ार करो, बेशक मैं भी तुम्हारे साथ इंतज़ार कर रहा हूँ। वलम्मा जा अमरुना नज्जैना शुअयबन वल्लज़ीना आमनू मअहु बिरहमतिन मिन्ना वअख़ज़तिल्लज़ीना ज़लमुस्सैहतु फ़अस्बहू फ़ी दियारिहिम जासिमीन। और जब हमारा हुक्म आ गया तो हमने अपनी रहमत से शुएब अलैहिस्सलातु वस्सलाम को और उन लोगों को जो उनके साथ ईमान लाए थे निजात दी, और ज़ालिमों को एक हौलनाक चीख ने आ पकड़ा, फिर वो अपने घरों में औंधे मुँह गिरे हुए रह गए। कअल्लम यग़नौ फ़ीहा अला बुअदिन लिमदयन कमा बअद समूद। गोया कि वो उनमें कभी रहे ही न थे। ख़बरदार, अहले मदियन के लिए भी दूरी है जैसे समूद रहमत से दूर हो गए। नाज़रीन किराम, आसान दर्स कुरान के अंदर 12वें पारे का 8वां रुकू है, जिसके अंदर सूरह नंबर 11 की 12 आयतें हैं।
آیت نمبر 84 سے آیت نمبر 95 تک۔ ان 12 آیتوں میں شعیب علیہ السلام اور ان کی قوم کا تذکرہ ہے۔ شعیب علیہ السلام نے اپنی قوم کو سمجھایا، حقوق اللہ کی ادائیگی بتائی، کہا اللہ کا حق پورا کرو، یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ۔ اس کے بعد حقوق العباد، بندوں کے حقوق پورا کرو۔ اس میں سے کیا تھا؟ ولا تنقصوا المکیال، تم ناپ تول میں کمی مت کرو۔ پھر آگے سمجھاتے ہوئے کہا انی اراکم بخیر، میں تمہیں آسودہ حال دیکھ رہا ہوں، اس کے باوجود بھی تم کیا کرتے ہو؟ ناپ تول میں کمی کرتے ہو۔ یاد رکھو دردناک عذاب آنے والا ہے، گھبرانے والے دن کے عذاب سے میں ڈرتا ہوں۔ تو ناپ تول میں کمی کرنا شعیب علیہ السلام کی قوم میں ہے۔ تو جو لوگ ناپ تول میں کمی کریں گے اللہ اس کو پکڑ لیں گے۔ وَيْلٌ لِّلْمُطَفِّفِينَ الَّذِينَ إِذَا اكْتَالُوا عَلَى النَّاسِ يَسْتَوْفُونَ وَإِذَا كَالُوهُمْ أَوْ وَزَنُوهُمْ يُخْسِرُونَ۔ سورہ مطففین سورہ نمبر 83 آیت نمبر 1 سے 3۔ ہلاکت و بربادی ہے ناپ تول میں کمی کرنے والوں کے لیے، جب لوگوں سے لیتے ہیں تو پورا پورا لیتے ہیں، اور جب دینے کی باری آتی ہے تو کم تولتے ہیں، تو ہلاکت و بربادی ہے۔ پھر آگے کہا وَلَا تَعْثُوا فِي الْأَرْضِ مُفْسِدِينَ، اور زمین میں فساد نہ مچاؤ۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ناپ تول میں کمی کرو گے تو فساد ہو جائے گا، ایسے بگاڑ سے بچو۔ تب ان لوگوں نے کیا کیا؟ بات نہیں مانی۔ آیت نمبر 87 میں ہے یا شعیب اصلاتک تامرک ان نترک ما یعبد آباؤنا او ان نفعل فی اموالنا ما نشاء۔ اے شعیب کیا تمہاری نماز حکم دیتی ہے کہ ہم ان معبودوں کو چھوڑ دیں جس کو ہمارے باپ دادا پوجتے ہوئے آ رہے ہیں، اور ہم مالوں میں کچھ خرد برد نہ کریں؟ انک لانت الحلیم الرشید۔ شعیب بڑے بھولے لگتے ہو، یعنی مذاق اڑایا شعیب علیہ السلام کا۔ تو شعیب علیہ السلام نے اللہ کی تعریف کی اور کہا وَرَزَقَنِي مِنْهُ رِزْقًا حَسَنًا، میرا رب وہ ہے جس نے مجھے اچھا رزق دیا ہے۔ پھر اس کے بعد سمجھاتے ہوئے کہا دائی جس چیز کی طرف بلاتا ہے پہلے خود عمل کرتا ہے، دائی کبھی مخالفت نہیں کرتا۔ وَمَا أُرِيدُ أَنْ أُخَالِفَكُمْ إِلَىٰ مَا أَنْهَاكُمْ عَنْهُ، دائی اصلاح کا کام کرنا چاہتا ہے، جو اللہ کی طرف بلا رہا ہے۔ إِنْ أُرِيدُ إِلَّا الْإِصْلَاحَ مَا اسْتَطَعْتُ، طاقت بھر دعوت و تبلیغ کا کام کرنا ہے، جتنی طاقت ہے لگے رہنا ہے۔ اور وما توفیق الا باللہ، اللہ کی توفیق ہی سے کسی کو دعوت و تبلیغ کی توفیق ملتی ہے۔ یاد رکھیے گا جو لوگ دعوت و تبلیغ کا کام کر رہے ہیں یہ نہ کہیں کہ ہم بڑا اچھا کام کر رہے ہیں، جی نہیں، نبیوں والا کام کر رہے ہیں نا۔ جو بھی توفیق ملی ہوئی یہ اللہ کی توفیق ہے، یہ نبیوں والا کام ہے۔ اس لیے نبیوں نے بھی کہا کہ اللہ کی توفیق سے میں تمہیں اللہ کی طرف بلا رہا ہوں۔ ما توفیق الا باللہ علیہ توکلت و الیہ انیب، میں اللہ ہی کی طرف بھروسہ کرتا ہوں اور رجوع کرتا ہوں۔ شعیب علیہ السلام نے اپنی قوم کو سمجھایا لیکن قوم نہیں مانی۔ اس کے بعد کہا اگر تیرے قبیلے کا خیال نہ رہتا لرجمناک، تو ہم پتھر مار کے ہلاک کر دیتے۔ یعنی شعیب علیہ السلام کے خاندان کے بارے میں کہا تو شعیب علیہ السلام نے کہا یا قومی ارہتی اعز علیکم من اللہ، میری قوم کو مقابلے میں لائے ہو، اللہ سے زیادہ طاقتور کوئی ہو سکتا ہے کیا؟ اللہ سے زیادہ کوئی عزت والا ہو سکتا ہے کیا؟ تو یہ نہیں کہا کہ میں زیادہ عزت والا ہوں، یہ نہیں کہا، ڈائریکٹ اللہ کا نام لیا کہ اللہ زیادہ عزت والا، میری قوم کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں، اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے، اللہ زیادہ عزت والا ہے۔ اعز علیکم من اللہ، یہ نہیں کہا اعز علیکم منی کہ میں زیادہ عزت والا ہوں، نہیں، اللہ زیادہ عزت والا ہے، اس لیے اللہ کی بات مانو، میرے قبیلوں کو میرے پاس مت لاؤ، اللہ کے مقابلے کے لیے مت لاؤ، بلکہ اللہ کی بات مانو۔ ان ربی رحیم ودود، یہ بھی کہا کہ بے شک میرا رب بڑا مہربان ہے اور اپنے بندوں سے بہت محبت کرنے والا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے بہت زیادہ محبت کرنے والے ہیں۔ پھر اس کے بعد کہا جب قوم نہیں مانی تو تیز چیخ آیا اور وہ لوگ ہلاک ہو گئے، پھر بدلی کا سایہ بھی آیا، پھر آواز آئی اور وہ لوگ ہلاک ہو گئے۔ لعنت ہے، پھٹکار ہے، اس لیے کہا گیا کال لم یغنوا فیہا، گھروں میں ایسے رہے گویا کہ تھے ہی نہیں۔ ہلاکت و بربادی ہے مدین کے لیے جس طریقے سے سمود کے لیے دوری تھی۔ تو شعیب علیہ السلام جن کی طرف بھیجے گئے تھے وہ علاقہ مدین کا علاقہ تھا۔ ناپ تول میں لوگ کمی کرتے تو اللہ نے برباد کر دیا، آج بھی ناپ تول میں کمی کریں گے تو اللہ پکڑ لیں گے۔ یہ چند باتیں تھی، اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم لوگوں کو قرآن کریم کو پڑھنے، سمجھنے، عمل کرنے اور لوگوں تک پہنچانے کی توفیق دے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔